मूसा कलीमुल्लाह अपनी बीवी सफ़ूरा को लेकर आए। जब आए ना वादी सीना में, जिसको वादी मुक़द्दस भी कहते हैं, ऐसे अल्लाह ताला ने तमाम कुफार को निकाल के मोमनों को आबाद किया है, इसलिए इसको दुआ भी कहते हैं और वादी मुक़द्दस भी कहते हैं। वहाँ पहुँचे, बकरियाँ भी साथ हैं, बीवी साथ है, सर्दी का मौसम है, आधी रात होगी, जंगल में सर्दी लगी तो आपको आग नज़र आई। आपने बीवी से कहा बैठो मैं आग लेकर आता हूँ ताकि सर्दी ख़त्म हो। जब आग लेने गए तो देखकर हैरान हो गए कि एक सब्ज़ व शदाब दरख्त है, उससे आग के शोले निकल रहे हैं, और जितनी आग तेज़ होती है दरख्त उतना सब्ज़ होना शुरू हो जाता है। जितना आप आगे जाते हैं आग पीछे हो जाती है। आपका राता था अभी को टानी नीचे गिरती है, जल के मैं लेके जाता हूँ बीवी के लिए। जितना आगे होते हैं आग पीछे हो जाती है। परेशान हुए, वापस आने लगे। असल में ये आग नहीं थी, ये अल्लाह ताला के नूर की तजल्ली थी, अल्लाह ताला की सिफाती तजल्ली थी। जब पीछे आने लगे तो अल्लाह ताला ने फरमाया, या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन। मूसा कलीमुल्लाह मैं तेरा रब हूँ, मैं तेरा रब हूँ। और उसके बाद फिर हुक्म दिया कि ज़रा अपने जूते उतार के आओ। मेरी बात नहीं है। 16वां पारा सूरह ताहा आया नंबर 17 पढ़ के देखिए। माया फ़खलाना लैका इन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुवा। मूसा कलीमुल्लाह अपने जोड़े उतार दें। फ़खलाना लैक, नालैन उतार के आएँ, क्योंकि आप एक मुक़द्दस वादी में आ गए हैं। और अल्लाह सुबहान ने फरमाया, मूसा व मा तिल कभी यमीनिका या मूसा। ये भी 16वां पारा सूरह ताहा की आयत मुकद्दसा है। मैं मूसा कलीमुल्लाह तेरे दाएं हाथ में क्या है? आला आसा अतवक्कलु अलैहा व हुश्शु बिहा ला गनमी वलिया फीहा मारिबु उखरा। अल्लाह ताला ने पूछा मूसा कलीमुल्लाह ये तेरे हाथ में क्या? किया या अल्लाह ये आसा है, ये डंडा है और ये बड़े काम करता है। मैं इसके साथ टेक भी लगा लेता हूँ। वहुश्शु बिहा ला गनमी, अपनी बकरियों के लिए पत्ते भी झाड़ लेता हूँ। ये छड़ का काम भी करता है, तकी का काम भी करता है। वाला फरमाया वलिया फीहा हमारी बुखरा, इसमें और भी बड़े काम हैं। ये 10 हाथ का आसा था, 10 हाथ लंबा, मूसा कलीमुल्लाह कद के बराबर। और आगे इसकी 2 शाखें थी जो रात को मशालें बन जाती, एमरजेंसी लाइट बन जाती थी। और ये आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से लेकर आए थे। आस नामी दरख्त की लकड़ी का था। आदम अलैहिस्सलाम लेकर आए और उनसे ये चलता चलता शुएब अलैहिस्सलाम के पास आया, और शुएब अलैहिस्सलाम ने फिर मूसा कलीमुल्लाह को दिया। मूसा कलीमुल्लाह से पहले भी इस आसा से कोई मौजज़ा ज़ाहिर नहीं हुआ, इसके बाद भी ज़ाहिर नहीं हुआ। ये सिर्फ मूसा कलीमुल्लाह के लिए ख़ास था। उसके बाद आया कि मूसा कलीमुल्लाह अब जाओ, जो हमारा दुश्मन है ना फ़िरौन, उसने खुदाई दावा कर दिया है, उसे जाके समझाओ कि ये इंसान बन जाए, ये काम छोड़ दे और मखलूक के ऊपर जुल्म ना करे। अर्ज़ किया मौला अगर उसने कोई निशानी मांगी तो? फरमाया मूसा कलीमुल्लाह आसे को ज़रा फेंको ना। जब फेंका तो बहुत बड़ा सांप बन गया। मैं पकड़ लो, मूसा कलीमुल्लाह डरे, वला तख़फ, मैं डरो नहीं। जब पकड़ा तो डंडा बन गया। मैं अपना हाथ बगल में डालो, जब डाला तो वो बाहर निकाला तो चमक रहा था सफ़ेद। जब अंदर डालते फिर ठीक हो जाता। ये 2 मौजज़े दिए, एक आसा का और एक यद्दे बैला का। जब आए ना फ़िरौन के पास तो फ़िरौन से आके आपने फरमाया तो सारे जादूगर इकट्ठे हो जाओ। और जिस दिन बहुत बड़ा मेला था ना,
قوم کا سارے اکٹھے ہو جب میدان میں تختے سے لگایا بڑے تکبر سے بیٹھا کہتا ہے آج شکست ہو جائے گی. لیکن آپ کو پتا ہے کہ انبیاء کی عزت کا رکھوالا اللہ تعالیٰ خوب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دو جگہ بڑے کمال جملے استعمال کیے ہیں. پہلا تو سورہ آل عمران تیسرا پارہ کی آیت نمبر 45 ہے. سنو انبیاء کی شان. اجودیہاں فی الدنیا والآخرہ، جو میرے نبی ہیں وہ دنیا میں بھی عزت والے ہیں آخرت میں بھی. اور 22واں پارہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 99 ہے. وَكَانَ عِندَ اللَّهِ وَجِيهًا. یہ آقا کریم کے مقتدیوں کی شان ہے تو آقا کی شان کا کیا عالم ہوگا. ایک آیت موسیٰ علیہ السلام کی شان کا ذکر کیا، دوسرے میں موسیٰ کلیم اللہ کی، کہ وہ بڑے وجیہ ہیں، بڑے عزت والے ہیں، اور یہ دونوں مقتدی ہیں. معراج کی رات کو میں نے آقا کریم کے پیچھے بیت المقدس میں مقتدی بن کے نمازیں پڑھی ہیں. جب مقتدی کی شان کا یہ عالم ہے تو امام کی شان کا کیا عالم ہوگا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ پیکرے دل ربا بن کے آئے، روح ارض و سما بن کے آئے، پیکرے دل ربا بن کے آئے، روح ارض و سما بن کے آئے، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آئے، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آئے. دست قدرت نے ایسا سجایا، حسن تخلیق کو رشک آیا، جس کا پایا کسی نے نہ پایا، وہ خدا کی رضا بن کے آئے، جس کا پایا کسی نے نہ پایا، وہ خدا کی رضا بن کے آئے، پیکرے دل ربا بن کے آئے، روح ارض و سما بن کے آئے. اس کے بعد میدان لگ گیا. انہوں نے کہا موسیٰ کلیم اللہ آپ پہلے اپنا کو کرشمہ دکھائیں گے یا ہم دکھائیں. اور میں تو بعد میں دکھاؤں گا، تم نے جو کرنا کر لو. یہاں تک تفسیر میں آتا کہ ہزاروں جادوگر تھے فرعون کے، انہوں نے اپنی لاٹھیاں اور رسیاں چھوڑیں، ان میں پارا بھرا ہوا تھا. سورج کی جب شعائیں پڑیں تو ایسے لگیں جیسے وہ حرکت کر رہے ہیں، سانپ بنے ہوئے ہیں، ہزاروں سانپ کرتے. فرعون بڑا خوش ہے، حواری بڑے خوش ہیں، ہزاروں سانپ دوڑنے شروع ہو گئے میدان میں. اللہ موسیٰ کلیم اللہ ذرا تم ہی اپنا آسا چھڑے نا. میں نہ کہنا ممکن کوئی ہے کہ تھوڑے گھر بھی شاید کوئی تھوڑے بابے کا کوئی شام والا ڈنڈا پیا لیا وہ بھی کام کرتا ہے، وہ تکیہ بنتا ہے. نبی کا مقام تو اڑا جو انبیاء کے ہاتھ میں چیز لگ جاتی ہے ان کا بھی مثل کو نہیں ہوتی. نبی کی مثل کا دعویٰ کرنے کو کہتے نہیں جی وہ بھی ہماری طرح تھے، وہ بھی کھاتے پیتے تھے، چلتے پھرتے تھے. ظالموں مکے کے بازار میں کھاتا پیتا دیکھتے ہو، اور سیالوں کے اوپر چلتا بھی دیکھو نا. سیامے وسائل میں نہ کھانا بھی تو دیکھو ان کا. میں کبھی تکیہ بن جاتا ہے، کبھی وہ ایمرجنسی لائٹ بن جاتا ہے، کبھی چھڑ بن جاتا ہے، اور کبھی اجزہا بن جاتا ہے. جب موسیٰ کلیم اللہ نے چھوڑا نا اس کو، محدثین کرام لیتے ہیں کہ اس کے دو جبڑوں کے درمیان 120 فٹ کا فاصلہ تھا. اتنا بڑا اس کا منہ تھا، 120 فٹ چوڑا. ایک ہی چکر لگایا اس نے اور ایک چکر میں 70 ہزار کو نگلتا تھا. وہ یعنی کہ جو جادو کے سام تھے ایک چکر میں سارے ختم. وہ جادوگر حیران اور انہوں نے کہا کہ یہ جادو نہیں ہے، کیونکہ یہ چیزیں ہماری ختم ہو گئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہوں کو بالکل راکھ بنا کے تحلیل کر دیا ہوا میں. وہ تمام جادوگر آئے تو موسیٰ کلیم اللہ قدموں کے اوپر گر گئے، اور جو انہوں نے بات کہی اللہ کے قرآن میں محفوظ ہے. کہتا ہے کہ آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون. وہ سارے کے سارے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. فرعون یہاں بھی ذلیل و خوار ہو گیا.